अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम कैपिटल व्यू के साथ मैं हूं नाहिद चौधरी और प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे आज 5 फरवरी के हवाले से और इजहार यकजहती कश्मीर इस दिन हम सेलिब्रेट करते हैं और कश्मीरियों के साथ जो इस वक्त जुल्म और सितम कई दहाइयों से हम ये देख रहे हैं कि रवा रखा हुआ है। अपने कश्मीरी बहन भाइयों के साथ हम इजहार यकजहती करते हैं और जो वो कुर्बानियाँ दे रहे हैं और कई नस्लें उनकी ये कुर्बानियाँ दे रही हैं, हम उसको एक्नॉलेज करते हैं। दुनिया भर में आज भी 5 फरवरी को कश्मीर के मुसलमानों के साथ इजहार यकजहती किया गया। पाकिस्तान में भी स्कूल्स, यूनिवर्सिटीज़, तालीमी इदारों में इस दिन की मुनासबत से बहुत सारे प्रोग्राम्स हुए। उसके अलावा तमाम जो सरकारी इमारतें हैं या हमारे जो इदारे हैं वहाँ पर भी हमने देखा कि ये सारी सेलिब्रेशंस मौजूद रहीं कि किस तरह से हम इजहार यकजहती अपने कश्मीरी बहन भाइयों के साथ कर रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म साहब इस मौके पर आज़ाद जम्मू कश्मीर तशरीफ़ ले गए और वहाँ पर उन्होंने आज़ाद जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली से के उसके ख़ुसूसी इजलास में बड़ी अहम उन्होंने आज ख़िताब किया है और इस मौके पर उन्होंने जो एक बात कही वो शायद मेरा ख़्याल है कि क्रक्स भी होगा कि उन्होंने कहा कि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने कश्मीर को पाकिस्तान की शाहरग करार दिया था और इससे ज़्यादा बेहतरीन अल्फाज में पाकिस्तान और कश्मीर का ताल्लुक़ जो है वो बयान नहीं किया जा सकता और हमारी ख़ारिजा पॉलिसी की बुनियाद भी इसी पर है। इसके अलावा उन्होंने वहाँ पर अपने कश्मीरी बहन भाइयों की अखलाकी सिफारती और जो सियासी जिस किस्म की हमायत और एक हमारा जो एक स्टांस कन्वेंशनल चला आ रहा है उसका एक मरतबा फिर इआदा किया। उन्होंने कहा कि हक़ खुद इरादियत के उसूल की जद्दोजहद में अपनी जानों का नजराना पेश करने वाले कश्मीरियों की कुर्बानियाँ रायगा नहीं जाएंगी और कब तक भारत इसी तरह के ढकोसले करता रहेगा, इस किस्म के प्रोपेगेंडे करके असल हकीकत को छुपाने की कोशिश करता रहेगा। वहाँ पर जो आज़ादी की तहरीक चल रही है वो इंडिजनस है, कब तक उसमें को दहशतगर्दी को उसमें इन्वॉल्व करता रहेगा और दुनिया को ये बताता रहेगा कि ये हमारा अंदरूनी मामला है। अब चीज़ें उस तरह से नहीं चलेंगी। अब बहुत कुछ दुनिया खुद भी समझ चुकी है और उन्हें भी मालूम हो चुका है। इसके हवाले से भी हम प्रोग्राम में बात करेंगे और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब जो हैं वो भी आज कश्मीर तशरीफ़ ले गए और उन्होंने कहा कि कश्मीर की खातिर ये भी बड़ी अहम स्टेटमेंट है जो उन्होंने आज दी है। उन्होंने कहा कि हमने 3 जंगें लड़ी हैं कश्मीर की खातिर, लेकिन 10 जंगें भी हम लड़ेंगे कश्मीर को आज़ाद कराने के लिए और कश्मीर एक दिन ज़रूर आज़ाद होगा। इसी हवाले से प्रोग्राम में हम गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ जो पैनलिस्ट मौजूद हैं मैं उनका इंट्रोडक्शन आपसे करा देती हूँ। रशीद साहब मुझे ज्वाइन कर रहे हैं, शनीला मार साहिबा, डॉक्टर फारूक आदिल साहब और आगा इकरार हारून साहब पैनल का हिस्सा है। आप चारों को खुशामदीद कहते हैं। मैं साफ़ी साहब आपसे आगाज़ करती हूँ। वज़ीर-ए-आज़म साहब ने जो आज ख़िताब किया वो बड़ा ज़बरदस्त किस्म का, बड़ा जामे ख़िताब, कम्प्रिहेंसिव हमें नज़र आया। हर चीज़ पर उन्होंने, हर अहम नुक्ते को उन्होंने अपनी गुफ्तगू में, अपने ख़िताब में शामिल किया। चाहे वो वहाँ पर कश्मीर के रहने वाले जो लोग हैं, आज़ाद कश्मीर के, उनकी फ़लाह बहबूद की बात हो या फिर जो जम्मू कश्मीर के लोग हैं उनकी आज़ादी की तहरीक के हवाले से बात हो, उनकी कुर्बानियों को उन्होंने जिस तरह से खराज तहसीन पेश किया और अपनी हमायत का जिस तरह से यकीन दिलाया कि हम आपके साथ खड़े हैं, यकीनन ये बहुत बड़ी बात है। शुक्रिया नाहिद। आज का दिन कश्मीरी अवाम के लिए और पाकिस्तान के लिए हमेशा अहमियत का हामिल दिन रहता है और आपने ख़ुद अपने इब्तिदाइया में बताया कि हुकूमत पाकिस्तान के सरबराह, हमारे अफवाज पाकिस्तान के सरबराह ने मुज़फ़्फ़राबाद जाके कश्मीरी अवाम के साथ इज़हार यकजहती किया है और ये मैसेज दिया है दुनिया को, खुसूसन भारत को, कि मकबूजा कश्मीर के अवाम पे वहाँ पे जो जुल्म सितम का बाज़ार गर्म है, इसके हवाले से शुरू दिन से पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ है उसमें रत्ती बर फ़र्क आज तक वाक़या नहीं हुआ है। पाकिस्तान के जो हुक्मरान है और पाकिस्तान के सिक्योरिटी इदारों के जो सरबराह हैं उन्होंने आज उस अज़म का इयादा किया है जो शुरू दिन से पाकिस्तान का मकबूजा कश्मीर के हवाले से मौक़िफ़ है। यानी पहला पाकिस्तान ये चाहता है कि अक़वाम मुत्तहिदा ही के करारदाद जो 1949 और 48 के बीच में पास हुए और उसके बाद कई मरतबा इयादा हुआ है, उसके मुताबिक
کشمیریوں کو حق خود ارادیت کے تحت ان کا حق فراہم کیا جائے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ جانتے ہیں استصواب رائے کا جو ایک موقف ہے پاکستان کا کہ وہاں پہ اگر بھارت کو پھر بھی یہ گورنمنٹ ہے اور یہ دعویٰ ہے کہ شاید مقبوضہ کشمیر کے باشندوں کی کچھ تعداد بھارت کے یونین کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں تو ریفرینڈم کروا دیا جائے. اگر اقوام متحدہ کے قراردادوں پہ عمل نہیں ہوتا تو اس کے بعد ریفرینڈم کا آپشن بھی پاکستان دہراتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان جو بہت شدت سے ایک نقطے کو ہمیشہ سے اٹھاتا رہا ہے بھارتی مظالم اور بھارتی حکومت کی مقبوضہ کشمیر کے باشندوں پر مظالم کے جو پہاڑ توڑے جاتے ہیں, ہمیشہ سے پاکستان نے ان مظالم کو اجاگر کیا ہے اور بھارت کے ظالم ہاتھ روکنے کے لیے پاکستان نے ہر فورم پہ اس کا کلامہ کرنے کی بھی کوشش کی. آج جس طرح وزیر اعظم صاحب نے اس عزم کا اعادہ کیا ہے کہ مقبوضہ کشمیر کے مسلمان اور باشندے جو ہے وہ اپنے آپ کو تنہا نہ سمجھے, پاکستان کی ریاست پوری قوت اور پورے دل و دماغ سے کشمیری باشندوں کے ساتھ ہے, مقبوضہ کشمیر کے عوام کے ساتھ ہے, اور جو بھی ان کا حق خود ارادیت کے تحت اگر وہ اپنا تصفیہ چاہتے ہیں یا اگر ریفرینڈم کے ذریعے کشمیری مسلمان اپنا مستقبل کا فیصلہ کرنا چاہتے ہیں تو پاکستان اس رائے کا احترام کرے گا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ بھارت کو یہ پیغام دیا گیا ہے کہ آپ جو گزشتہ کچھ سالوں سے جو مقبوضہ کشمیر کو ایک بڑے جیل کی صورت میں بدل کے وہاں پہ بدترین مظالم ڈائے جا رہے ہیں تو اس کا رستہ روکنے کے لیے پاکستان نے ایک لاہ عمل دیا ہے. وزیر اعظم صاحب نے بھی اس بات کا ذکر کیا کہ پاکستان نے کشمیر کی آزادی کے لیے, مکمل آزادی کے لیے 3 جنگیں لڑی ہے اور آئندہ بھی اگر خدا نخواستہ مکار دشمن ہم پہ جنگ مسلط کرے گا تو اس کا جواب آرمی چیف نے ان الفاظ میں دیا ہے کہ 3 جنگیں تو پاکستانی عوام اور پاکستانی فورسز کشمیری بہن بھائیوں کی لڑ چکے ہیں, اگر 10 جنگیں بھی مزید لڑنی پڑے تو افواج پاکستان اس کے لیے تیار ہے. تو یہ آج کا دن ایک حوصلے کا دن ہے, ایک عزم کا دن ہے, نہ صرف پاکستانی ریاست کی طرف سے ایک جذبے اور عزم کا اظہار کیا گیا ہے. میں یقین سے یہ بات کہہ سکتا ہوں ناہید کہ بھارت مقبوضہ کشمیر میں رہنے والے ہر باشندے کو آج آرمی چیف کی زبان سے اپنے حق میں بات جو کی ہے آرمی چیف نے وہ اچھی لگی ہوگی, اور وزیر اعظم صاحب نے جو تائید کی ہے, جو ساتھ دینے کا عزم کیا ہے, تو کشمیری مجاہدین کے ساتھ ساتھ جو وہاں پہ عام مسلمان ہیں, جو عام باشندے ہیں, یقینی طور پر ان کا کافی حوصلہ بڑا ہوگا. ٹھیک ہے, اسی پوائنٹ پہ میں چاہتی ہوں کہ ہم گفتگو کریں, پھر اس کے بعد جو وہاں پر جو حالات ہیں جموں کشمیر میں اس پہ بھی ضرور گفتگو ہوگی. شنیلا, جو سمبولک ویلیو ہے وہ بہت زیادہ ہے. وزیر اعظم صاحب آزاد جموں کشمیر تشریف لے جاتے ہیں, قانون ساز اسمبلی سے خطاب کرتے ہیں اور پھر جو موقف دہراتے ہیں, یقیناً وہ بڑے زبردست قسم کے الفاظ انہوں نے استعمال کیے. پھر آرمی چیف نے جو اس موقع پر جو انہوں نے میسیج دیا ہے وہ بہت زبردست اور بڑا اسٹرانگ میسیج ہے دشمن کا منہ توڑنے کے لیے. میرا خیال ہے کہ یہ جو الفاظ انہوں نے کہے ہیں کہ 3 جنگیں لڑ چکے ہیں لیکن 10 سے بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے, 10 بھی لڑنی پڑی تو جنگیں لڑیں گے ہم. بات یہ کہ ناہید جو مقبوضہ کشمیر ہے وہ اس کے اوپر ایک غاصبانہ قبضہ کیا ہوا ہے انڈیا نے, اور وہ اب آہستہ آہستہ دنیا کے اوپر آشکار بھی ہو رہے ہیں کہ جو 5 فروری کو وہاں پہ کیا گیا تھا 2019 کے اندر کہ وہاں کی جو خصوصی حیثیت تھی کشمیر کی اس کو ختم کر دیا گیا, اور اس کے پیچھے جو مقاصد تھے وہ یہی تھے کہ وہاں پہ لا کے جو نون کشمیری ہیں ان کو بسایا جائے اور اس کے بعد جو آبادی کا توازن ہے اس کو بگاڑ دیا جائے تاکہ کل کو جب وہاں پہ الیکشن ہو تو ہمارے لوگ جو ہیں وہ زیادہ سیٹیں جیت جائیں اور اس کے بعد ہم اپنی مرضی کی قانون سازی وہاں پہ کر سکیں. ایک تو ان کو ان الیکشن میں بھی منہ کی کھانی پڑی مودی سرکار کو کہ وہ اپنی تمام تر ہتھ کنڈوں اور چال بازیوں کے باوجود وہاں پہ ہار گئے. جو کشمیری لیڈر جیل کے اندر بیٹھا ہوا تھا وہاں سے اس نے اپنی کیمپین چلائی اور وہ جیت گیا. پاکستان نے ہمیشہ سے جو ہے کشمیر کا ساتھ دیا ہے. 3 جنگیں ہوئی ہیں, 1948 میں بھی ہوئی تھی, جس کے بعد
अक़वाम मुत्तहिदा में गए और उसमें वहाँ पे कश्मीरियों को इस्तिस्वाब राय का हक मिला। जब उनको वो हक मिल जाता है तो उसके बाद ही जो कश्मीर के ऊपर उनका जो कब्जा है वो गैर कानूनी हो जाता है इंडिया का। चाहे उसके बाद वो कहें कि 1956 में वहाँ पे इलेक्शन हुए थे, वहाँ पे जो असेंबली मुंतखब हुई थी उन्होंने हमारे साथ आके करारदाद पास करके हमारे साथ इल्हाक कर लिया, लेकिन नहीं, क्योंकि वो आपकी कठपुतली एक आपकी इंतजामिया थी और वो इलेक्शन जिस हालात के अंदर हुए। अब आप देख लें कि इस वक्त हम 2025 में बैठे हुए, 2024 में जो इलेक्शन हुए वहां पे इंडिपेंडेंट मुबस्सिरीन को जाने ही नहीं दिया गया। तो 1956 में सोच ले किस किस्म के इलेक्शन हुए होंगे। तो पाकिस्तान ने हमेशा से कश्मीर का साथ दिया। ये बड़ा स्ट्रॉन्ग मैसेज गया। आपको हमने पहले भी यहाँ पे डिस्कस किया था जब इंडिया के डिफेंस मिनिस्टर ने और वहाँ के जो आर्मी चीफ ने बयान दिया था पाकिस्तान के बारे में, तो तब भी पाकिस्तान ने बड़ा उनको मुंह तोड़ जवाब दिया था। ये इस वक्त वहाँ पे एक आज़ादी की जंग लड़ी जा रही है। देखिए इंडिया के लिए वो एक इलाका है, वो उन्होंने अपनी अना का मसला बनाया, उसके ऊपर कब्जा करना चाहिए, लेकिन कश्मीरियों के लिए वो आज़ादी है क्योंकि वो वहाँ पे उनकी जगह है, उनका हक बनता है कि वो किसके साथ रहना चाहते हैं। जब आप अपने आप को कहते हैं जी हम दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत तो जो आप कश्मीर में कर रहे हैं वो स्याह धब्बा है आपकी जमहूरियत के ऊपर, आपको उनका हक देना पड़ेगा। और पाकिस्तान की जो आर्मी चीफ का पैगाम है बड़ा स्ट्रॉन्ग किस्म का है कि हम उनका हक दिलाने के लिए, हम उनका साथ देने के लिए, उनके ऊपर जो जुल्म और सितम हो रहे हैं उसका मुदावा करने के लिए हम किसी टाइम पे भी पीछे नहीं हटेंगे, हम उनके साथ किसी भी हद तक जाएंगे। और पाकिस्तान गया है, हर हद तक गया है। अगर अक़वाम मुत्तहिदा में हमारे वज़ीर आज़म जाते तो वो हमेशा जाके वहाँ पे कश्मीर की बात करते हैं, किसी भी फोरम पे जाते हैं वो जाके कश्मीर की जो है वो बात कर रहे होते हैं। तो पाकिस्तान तो अपने मौक़िफ़ का इआदा करता रहता है। आज पाकिस्तान जो कश्मीर के साथ सॉलिडारिटी का दिन मना रहा है इसी वजह से कि कश्मीरी हमारे भाई हैं, हम कश्मीरियों के साथ हैं। जो उन पर जुल्म सितम किया जा रहा है, जो उनकी उन्होंने रेप को जंगी हथियार बना लिया, जो औरतें जेलों में बैठी हुई हैं उनका भी वो रेप कर रहे हैं सिर्फ इसलिए कि वो वहां के लोगों को डराएं, धमकाएं, हिरास करें, इसको हथियार बना के, ताकि वो अपनी इस तहरीक से पीछे हट जाएं। लेकिन सलाम है कश्मीरियों को भी, उनकी औरतों को भी जो शाना बशाना अपने मर्दों के साथ काम कर रही हैं। इस जुल्म से तो कोई महफूज नहीं है, चाहे बच्चे हैं, बुजुर्ग हैं, खवातीन हैं, सब मर्द हैं। आपको ये नहीं पता कि अगर सुबह बच्चे स्कूल गए हैं या मर्द काम के लिए निकले हैं वो घर वापस आएंगे या नहीं आएंगे। हजारों औरतें जो हैं बेयकीनी का शिकार हैं लोग। आपको देखिए अभी मुझे एक ब्रेक लेना है, ब्रेक के बाद हम वापस आएंगे, इसी गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। और दानियाँ कश्मीरियों की तरफ से दी जा रही हैं, जम्मू कश्मीर में जो हो रहा है और जिस तरह से भारत ट्रीट कर रहा है, ये सारी चीज़ें डिस्कस होंगी एक ब्रेक के बाद। कश्मीर ही है जाने वतन, मेरे घर का ये है आंगन, इसके जलवे रश्के अदन, पाक वतन की है ये धड़कन, है ये धड़कन, है ये धड़कन।
हुकूमत पंजाब। दुरुस्त हर वक्त बार बार। प्रोग्राम में एक मरतबा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं और हम यहाँ पर बात कर रहे हैं 5 फरवरी कश्मीरियों के साथ इजहार यकजहती के हवाले से। डॉक्टर साहब मैं आपकी तरफ आऊँगी। वज़ीर आज़म साहब ने आज जो एड्रेस किया उसमें उन्होंने कहा जो हालात वाक़यात हैं उन्होंने वो भी बयान किए और वहाँ पर जिस तरह से कश्मीर का जो स्पेशल स्टेटस ख़त्म कर दिया गया 5 अगस्त 2019 को, उसके हवाले से भी गुफ्तगू हुई। उन्होंने ये कहा कि हम ये चाहते हैं कि तनाज़ा कश्मीर के हल के लिए बामानी और नतीजा ख़ेज़ मुज़ाकरात जो हैं उस पर आमादा करें भारत को। क्या ये ऑप्शन जो है डूएबल हो सकती है? क्योंकि पाकिस्तान हमेशा से कोशिश करता रहा है जिसको वहाँ शायद उसको कमज़ोरी समझा जाता रहा। हम ये समझते रहे, ये कोशिश करते रहे कि उनको मुज़ाकरात की मेज़ पर लेकर आएँ और कश्मीरियों की आज़ादी हासिल करें, लेकिन अब आपको इन हालात में क्या लग रहा है? नाहिद, एक दिन होना तो यही है, यही इंडिया एक दिन मुज़ाकरात की मेज़ पे आएगा। मुझे नहीं मालूम कि वहाँ मोदी साहब होंगे या कोई और होगा, लेकिन इंडिया की क़यादत मुज़ाकरात की मेज़ पर आएगी। बिल्कुल इसी तरह से आएगी जैसे वाजपेयी साहब बस में बैठ के लाहौर आए थे और मीनार पाकिस्तान पे खड़े होकर कहा था, वहाँ इंडियन सहाफ़ी था, उसने कहा कि अब पाकिस्तान को आप मानते हैं कि नहीं मानते। उस मीनार पाकिस्तान पे खड़े होकर वाजपेयी साहब ने ये कहा कि पाकिस्तान का सिक्का चल रहा है, हम माने या ना माने इससे फ़र्क नहीं पड़ता। इसका मतलब ये है कि इंडिया की क़यादत अगर विजनरी हो तो वो ज़मीनी हक़ाइक़ को तस्लीम कर लेती है, और अगर इंतहा पसंद हो मौजूदा क़यादत की तरह, ये मोदी साहब की तरह, तो फिर मसाइल पैदा कर देती है। किस तरह? जैसे 5 अगस्त 2019 को एक मसला उन्होंने पैदा किया। ये जो मसला है दरअसल कई मसाइल की तकरार है। ये हम अपनी ज़िंदगी में यानी 1988, 79, 99 से लेकर आज तक कश्मीर की तहरीक के कई मराहल देख चुके हैं। इससे पहले इन्होंने इलेक्शन लड़ के देख लिया, उसके बाद मिलिटेंसी करके देख ली, फिर सड़कों पे निकल के देख लिया, और उसके बाद इंडिया ने क्या किया कि एक जो उनका स्टेटस था, कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस था, उसको भी उन्होंने इरोड कर दिया। और उसके नतीजे में मजबूर क्या किया कि अहले कश्मीर एक बार फिर हथियार उठा लें। तो ये अगर अब अहले कश्मीर हथियार उठाते हैं तो ये जिम्मेदारी इंडिया की होगी। यही सबब है कि आज आर्मी चीफ ने ये कहना ज़रूरी समझा कि 3 जंगें आपकी वजह से हमें लड़नी पड़ी, इंडिया की वजह से, और अगर तो आप अपने रवैये से बाज नहीं आते हैं तो फिर 10 जंगों के लिए भी तैयार हैं। और एक जुमला जो उन्होंने ये कहा, एक तो जहाँ उसमें एक बात अभी यहाँ कही गई कि कश्मीर बिलाखिर आज़ाद होगा। उनका कंप्लीट जुमला ये था कि बिलाखिर पाकिस्तान में शामिल होगा, यानी एक तो उसका पहलू ये है। दूसरे, आप मुख्तलिफ मराहिल से गुज़रती हैं। ख़ुद हमारी बरे-सग़ीर की आज़ादी की तहरीक जो है वो फ़राइज़ी तहरीक और सिराजुद्दौला और सुल्तान टीपू और इस तहरीक मुजाहिदीन, सैयद अहमद शहीद और शाह इस्माइल शहीद वाली, और 1857 की जंग आज़ादी से होते हुए बिल आखिर एक नए मैदान में दाखिल हुई जो सियासी था, है ना। तो इसका मतलब ये है कि आज़ादी की तहरीकें दबती नहीं हैं जबर और जुल्म के सामने। वो जो है ना एक शेर कि जहाँ में अहले ईमा सूरत खुर्शीद जीते हैं, इधर डूबे उधर निकले और उधर डूबे इधर निकले। तो कहने का मतलब ये है कि आप ये आज जुल्म कर लें, कल दूसरा जुल्म आप आजमा के देख लेंगे, तो आप जुल्म कर लो, हमारे सीने बहुत हैं, हम जुल्म भी बर्दाश्त कर लेंगे, फिर जवाब भी दे, जवाब के लिए तुम तैयार रहना। ये नहीं होगा कि आप यानी निहत्ते अहले कश्मीर को आप यानी तहत एक कर दें, उनकी बहू बेटियों के साथ बेहूदगी करें, आप उनका माल असबाब, उनका बिजनेस लूट लें। अभी चंद दिन पहले मैंने एक रिपोर्ट देखी इंटरनेशनल मीडिया पर, श्रीनगर के लोग प्रोटेस्ट कर रहे थे कि दिन में 1-2 घंटे से ज़्यादा हमें बिजली मिलती नहीं है, हम बिजनेस कैसे करें, मामलात आगे चलें कैसे। अब हमारे यहाँ तो मामला ये है ना कि एक चिड़िया भी बोल दे तो एक हंगामा खड़ा हो जाता है। आप ज़रा देखें तो उसे इंडिया में और कश्मीर में कि जुल्म की हद क्या है, और ख़ास तौर पर मुसलमानों पर और अक़लियतों पर। और मकबूजा कश्मीर में तो जो जुल्म ढा दिया गया है
اس کی تو کوئی حد ہی نہیں ہے. لیکن اس کے باوجود جس سطح پہ لے آئے ہیں مودی صاحب اس معاملے کو, یہ یہاں اس سے مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ نے سٹیٹس بدل دیا تو تحریک آزادی ختم ہو گئی. آپ دیکھ لیں وہاں کی بہو بیٹیاں بھی بات کر رہی ہیں, اہل کشمیر اور نوجوان بھی بات کر رہے ہیں, اور ان کی دیواریں اور سڑکیں بھی بات کر رہی ہیں. تو ایسے نہیں ہے کہ آپ کلچر بدل دیں گے, آپ ان کو ہیریٹیج سے دور کر دیں گے, ان کی زبان اور شاعری سے دور کر دیں گے, اور ان کے اندر اس کے نتیجے میں جذبہ آزادی ختم ہو جائے گا. یہ نہیں ہو سکتا. اور آج جو ہماری لیڈرشپ, وزیر اعظم شہباز شریف صاحب اور ہماری فوج کی قیادت وہاں گئی ہے مظفر آباد میں, اور وہاں حریت کانفرنس سے ملاقاتیں ہوئیں, جو تحریک آزادی کے ویٹرن ہیں ان سے ملاقاتیں ہوئیں, اور یہی عزم دہرایا گیا کہ رنگ بدل سکتا ہے ہماری تحریک اور جدوجہد کا, لیکن جذبہ وہی ہے اور گول بھی وہی ہے ہمارا, آزادی. اقرار صاحب, بہت کوشش کی گئی اور سالہ سال سے یہ سلسلہ جاری ہے, کشمیریوں سے ان کی شناخت چھیننے کی کوشش کی جا رہی ہے, جو ظلم و ستم کیا جا رہا ہے, وہاں کرفیو کا سماں ہوتا ہے اور لاکھوں کی تعداد میں وہاں پر فوج جو ہے وہ تعینات کر دی جاتی ہے, اور یہ کوشش کی جاتی ہے کہ میڈیا بلیک آؤٹ ہو جائے, لوگوں کو معلوم نہ ہو, دنیا کو پتہ نہ چلے کہ وہاں پر کیا ہو رہا ہے. جو دنیا کی سب سے بڑی جیل ہے وہاں پر یہ کوشش کی جاتی ہے کہ نارمل حالات دنیا کو دکھانے کی کوشش کی جائے, اور سب سے بڑی وجہ وہ یہ ہے کہ ڈر اور خوف پیدا کر دیا جائے کشمیریوں میں, تاکہ وہ اپنی آواز اٹھا نہ سکیں, ان کی آواز دب جائے. لیکن کشمیر میں پیدا ہونے والا ہر بچہ جب پہلا لفظ بولتا ہے وہ آزادی بولتا ہے. بہت شکریہ. دیکھیں بات یہ ہے کہ جو فریڈم فائٹنگ کی انڈیجنس موومنٹس ہوتی ہیں ان میں ایک چیز بہت امپورٹنٹ ہوتی ہے, وہ یہ ہوتی ہے کہ جب وہ اپنا ان پہ ظلم کا تھریش ہولڈ کراس ہوتا ہے نا تو ان میں خوف ختم ہو جاتا ہے. بالکل ایسے, بالکل. اور یہ بات ہم نے تاریخ میں ہر جگہ دیکھی ہے, اور سیم ہم اس وقت وہ دیکھ رہے ہیں انڈین آکوپائڈ کشمیر میں دیکھ رہے ہیں. تو اب آپ ان پہ جتنا مرضی ظلم کر لیں, جو مرضی کر لیں, وہ اب ڈرنے والے تو ہیں نہیں. جب وہاں کی 12 اور 13 سال کی بچیاں پتھر اٹھا کے جو ہے وہ آکوپائڈ فورسز کو مار رہی ہوتی ہیں اسکول جاتے ہوئے, اسکول کے یونیفارم میں, تو پھر تو بات ختم ہو جاتی ہے. بالکل ایسے, بالکل ایسے. دیکھیے میں اس بات پہ یقین رکھتا ہوں کہ کشمیر کا جو بھی حل ہے وہ آپ جو بھی آپ ڈائلاگ کر لیں یا نیگوسیشن یا ٹاکس کر لیں یا مذاکرات کر لیں, ان کا ایکچولی مذاکرات کیا کریں گے آپ, اس پہ تو کمپلیٹلی یونائٹڈ نیشن کی ریزولوشن موجود ہے, تو اس میں تو مذاکرات کی کوئی جگہ ہے نہیں. وہ تو سمپلی پلیبیسائٹ ہے, اور وہی پلیبیسائٹ ہی ایک سنگل پاسبل آپشن ہے, کیونکہ اس کے علاوہ جب بھی آپ مذاکرات کے ٹیبل پہ بیٹھیں گے تو کوئی اور آپشن آپ کے سامنے آنے کی چانس بن سکتا ہے, جس میں بعد میں ہم سوچ سکتے ہیں تاریخ جو ہے وہ یہ ثابت کرے کہ اس وقت فیصلہ غلط ہوا. پلیبیسائٹ از دی اونلی سولوشن, اور اسی کے اوپر ہی سب کچھ ہوگا. جتنی مرضی ڈیموگرافی چینج کر لے, لیکن آپ ذہن میں رکھیے کہ پلیبیسائٹ کی جب بات کی تھی تو اس وقت جو فیملی ٹریز تھے, اگر پلیبیسائٹ انشاءاللہ ہوتا ہے تو انہی فیملی ٹریز پہ آئے گا. یہ جتنا مرضی, میں نے ریسنٹلی ایک اکیڈیمک پیپر پڑھا, یہ چیز میرے دماغ میں نہیں آئی تھی, میں نے ریسنٹلی اکیڈیمک پیپر پڑھا, برازیل میں کسی نے لکھا ہے, اس نے کہا ہے کہ جتنی مرضی انڈیا کو اس کو چینج کر لے ڈیموگرافی کو, اگر پلیبیسائٹ ہوگا تو پھر وہ اسی فیملی ٹریز پہ ہوگا جو کہ تب سے رجسٹرڈ ہے. یہ انڈیا کو بھی بات پتہ ہے, ٹھیک ہے. اس لیے وہ ڈیموگرافی چینج کرنے کے باوجود بھی کوئی اتنا وہ خوش نہیں ہے, کیونکہ ڈیفینیٹلی پھر اسی پہ ہوگا. آخر میں ایک میں بات کہوں گا, آپ نے بات کی 10 جنگیں لڑنے کی. دیکھیں آپ کو یہ اپریشیٹ کرنا پڑے گا کہ پی ایم ایل این کی گورنمنٹ اور پاکستان آرمی کی لیڈرشپ تو ایک تقریباً ایک پاز بنتا ہے یہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کا, اس کے بعد پھر جس پہ انہوں نے کشمیر کو بیک برنر پہ لے گئے تھے, اس کو اٹھا کے آج پھر کشمیر جو ہے وہ پاکستان کے ہر بچے کا ایک مسئلہ ہے. تو دس کریڈٹ گوز ٹو دی سول اینڈ ملٹری لیڈرشپ. لیکن آج کے دن کے حوالے سے میں اپنا مرحوم قاضی حسین صاحب کے لیے بھی میں نے دعا کی ہے, کیونکہ یہ جو دن ہے جس میں کشمیر کی ایک چین بنتی تھی, جو کہ اب نہیں بن رہی ہے پچھلے بہت سالوں سے, جو ہاتھوں کی چین بنتی تھی, دیٹ کریڈٹ مسٹ گو اینڈ بی اپریشیٹڈ قاضی حسین صاحب. ٹھیک ہے.
اچھا صافی صاحب، بچیوں کی بات کی اقرار صاحب نے کہ بچیوں کے ہاتھوں میں جب اسکول جاتے ہیں پتھر آتے ہیں، تب وہ اٹھا کے وہاں پہ جو تعینات کی گئی ہیں فوجیں، ان کو مارنے، فوج کے لوگوں کو مارتی ہیں بچے. تو جب سے اس میں شہید برہان وانی کی ہم کا ذکر کریں، جب سے یوتھ شامل ہوئی ہے اس آزادی کی تحریک میں، اس کو ایک نیا رنگ مل گیا ہے. اور آپ نوجوانوں کو دبا نہیں سکتے ہیں، نوجوان ڈرتے نہیں ہیں. وہ جس طرح سے بے باک اور نڈر ہو کر باہر نکلتے ہیں، آپ ان کی آواز کو دبا نہیں سکتے ہیں. جتنا بھی ظلم و ستم کر لیں، وہ آخر اپنا حق لے کر ہی جان چھوڑتے ہیں. آپ کی جان نہیں چھوٹے گی اس طرح سے. درست فرما رہی ہے ناہید آپ. کافر ہو تو کرتا ہے شمشیر پہ بھروسہ، مومن ہو تو بے تیغ بھی لڑتا ہے سپاہی. تو کشمیری مسلمان اس شعر کے مصداق بالکل ایک اصل تصویر ہے. اگر کسی نے اقبال کے اس ویژن کو اور اس پورے جو ان کی جو مسلمانوں کے بارے میں ایک خیال تھا، اگر اس کی عملی تصویر دیکھنی ہو تو وہ مقبوضہ کشمیر میں ان کو قدم قدم پہ نظر آ سکتا ہے. نوجوان شہید برہان وانی کی بات ہو، مقبول بٹ شہید کی بات ہو، یا جو دیگر شہداء ہے ان کی بات ہو، ہر گھر سے شہید کی لاش اٹھی ہے اور شہید جو ہے شہید کا جنازہ اٹھا ہے. وہ شہیدوں کے امین شہری ہے، وہ شہیدوں کے امین خاندان ہے. مجھے خود ایک مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں سے رابطہ رہتا ہے، اور باہر ملکوں میں جب ان سے ہماری بات چیت ہوتی ہے تو وہ یہی کہتے ہیں کہ ہم کس طرح اپنے شہیدوں کے خون کو فراموش کر سکتے ہیں کہ اگر بھارتی حکومت اور بھارتی یونین اگر یہ اس خام خیالی میں ہے کہ شاید طاقت کے بل بوتے پہ یا لاکھوں کی تعداد میں بھارتی درندے جو فوج کی صورت میں وہاں پہ موجود ہے، ان کے ڈر سے کشمیری اپنے کاز، جو ان کے کاز ایک ہی ہے کہ آزادی یا موت یا آزادی، ان کا یہی ماٹو ہے، تو اس سے وہ نہیں ہٹ سکتے. اور وہ کہتے ہیں کہ اگر ہم چاہیں گی بھی تو ہم اپنے شہیدوں کے قبروں پہ پیر رکھ کے تو یہ بات تو تسلیم نہیں کر سکتے. تو آپ کی بات بالکل بجا ہے کہ کشمیری مسلمان بے سر و سامانی کی عالم میں بھارت جیسے بڑے درندے کا بہت جگرے کے ساتھ مقابلہ کر رہے ہیں. اور ان کی اس ہمت اور جذبے کے پیچھے اگر باہر سے کوئی قوت ہے تو پاکستان کی جو اخلاقی ہماری سپورٹ ہے ان کا، جس طرح آج آرمی چیف نے بات چیت کی ہے، جس طرح آج وزیر اعظم صاحب نے جو تقریر کی ہے، یہ سپورٹ جو ہے یہ ایک لائف لائن ہے. پاکستان تمام بین الاقوامی اصولوں کے مطابق، قوانین کے مطابق مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کے ساتھ کھڑا ہے. اور یہ جو ہم بات کر رہے تھے اس سے پہلے آرمی چیف کے جو انہوں نے ایک خاص تناظر میں جو ایک موقف اختیار کیا ہے، یہ اگر پاکستان کی کبھی بھی یہ پالیسی نہیں ہے کہ ہم جا کے جنگ کا آغاز کریں، لیکن ظلم جب حد سے بڑھے گا تو یقینی طور پر پاکستان جو ہے پھر اپنے کشمیری مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کی دادرسی کے لیے تیار کھڑا ہے. اور یہ بیان جو ہے اس کا جو تناظر سمجھنے کے لیے ضروری ہے. حال ہی دنوں میں جو بھارتی رہنماؤں کی جو دھمکیاں ہے کہ ہم لائن آف کنٹرول پہ جو ہے اضافی نفری تعینات کر دیں گے، ہم جو ورکنگ باؤنڈری پہ مزید افواج تعینات کریں گے، پاکستان پہ جو بے سر و پا جو الزامات لگائے جا رہے ہیں کہ مقبوضہ کشمیر میں خدا نخواستہ ہم کوئی دہشت گردی کی نرسریوں کو پروان چڑھا رہے. ارے بھائی، انڈیا کو اس بات کی سمجھ نہیں ہے کہ یہ دہشت گردی کی نرسریاں نہیں ہے، یہ حریت پسندی کا ایک جذبہ ہے جو گھر گھر میں اور ہر جگہ پہ اور ہر بچے کے زبان پہ ایک ہی بات ہے کہ ہمیں آزادی چاہیے، اور وہ بھارت کے ساتھ مزید نہیں رہنا چاہتے. صحیح ہے. شنیلا، کب تک لوگوں کو آپ یہ کہتے رہیں گے کہ یہ ہمارا اندرونی معاملہ ہے اور پاکستان جو ہے وہ یہاں پر دہشت گردی کو سپانسر کر رہا ہے، حالانکہ یہ ایک انڈیجنس موومنٹ ہے، پوری دنیا کو پتہ ہے، انڈیا کے اندر سے آوازیں اٹھ رہی ہیں؟ اس کا جواب میں آپ سے لوں گی. مجھے ایک بریک یہاں پر لینا ہے، بریک کے بعد بات کریں.
हुकूमत पंजाब। प्रोग्राम में एक मिनट फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। जी शनीला, मैं आपकी तरफ आऊँगी। बात यह है नाहिद कि ये बिल्कुल भी अंदरूनी मामला नहीं है। एक तो जो 1947 में महाराजा ने पाकिस्तान के साथ स्टैंड स्टिल एग्रीमेंट किया था और उसके बाद ही एक मुबैना उनका आ गया था कि जो उन्होंने इंडिया के साथ इल्हाक कर दिया, उसकी कोई इतनी कानूनी हैसियत इसलिए नहीं है कि 1948 में अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद आ गई थी कि इनको आप इस्तिस्वाब राय के जरिए अपना हक ले सकते हैं। फिर 1956 में जो ये कहते हैं कि इलेक्शन के जरिए इल्हाक हुआ, उसके बाद भी अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद आ गई थी कि इनका जो इस्तिस्वाब राय के जरिए अपना फैसला कर सकते हैं। दूसरी बात यह कि अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक इंसानी हुकूक होते हैं। जब आपके वो इंसानी हुकूक का आप पार कर जाते हैं हदूद, तो उसके बाद ये अंदरूनी मामला नहीं रहता, ये बैनुल अक़वामी बन जाता है। जब वहां पे आपने जुल्म सितम का बाजार गर्म किया हुआ है, आपने उसको इतनी बड़ी जेल बना दिया हुआ है, लोग वहां पे शहीद हो रहे हैं, बच्चे, बूढ़े, बुजुर्ग, खवातीन का वहां पे जो है रेप हो रहा है, तो उसके बाद ये कैसे कह सकते हैं कि ये अंदरूनी मामला है? फिर ये दुनिया के लिए इंसानी हुकूक का मामला बन जाता है। जब हम फलस्तीन पे बात करते हैं, दुनिया सारी बाहर निकलती है उसके लिए, सॉलिडारिटी के लिए, तो इसी तरह कश्मीर का मामला अब इंडिया का मामला नहीं रहता अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों की वजह से, क्योंकि वहां पे इंसानी हुकूक की पामालियां हो रही हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद पास है कि ये रेफरेंडम के जरिए अपना फैसला कर सकते हैं, तो इंडिया के वहां पे सिर्फ अब वो कब्जा है, वो एक मकबूजा इलाका है, वो इंडिया का हिस्सा बिल्कुल भी नहीं है। ठीक है, ऑब्वियसली इस पर बात होती रहेगी और अक्सर हम अपने प्रोग्राम्स में ये इस कॉज के हवाले करते हैं। और जो पाकिस्तानी हुकूमत कर रही है, वज़ीर आज़म साहब ने जो आज कहा, मुख्तसरन मैं बताऊंगी, उन्होंने कहा कि गुज़श्ता बरस हमने 23 अरब रुपए का जो है वो फ़ंड जारी किया था आज़ाद कश्मीर के लोगों के लिए। फिर वहाँ पे दानिश स्कूल का भी हमने देखा कि पिछले दिनों भेबर में उसका आगाज़ किया गया। वहाँ पर लोगों की सेहत के लिए, उनकी और स्कूल ख़ास तौर पर तालीम के लिए जो सहूलियात फ़राहम की जा रही हैं, यकीनन वो काबिल-ए-दीद हैं। उसको ज़रूर अप्रिशिएट हमें करना चाहिए। अभी एक और बड़ा अहम टॉपिक हमारे पास मौजूद है, हम चाहते हैं कि उस पर भी बात कर लें। और पाकिस्तान के सदर आसिफ अली ज़रदारी चाइना के विज़िट पर हैं, हाई लेवल का डेलीगेशन उनके साथ मौजूद है और ये बड़ा अहम विज़िट है। और आज जब वो वहाँ पर पहुँचे हैं, उनका बड़ा पुरतपाक इस्तकबाल किया गया है। आज अवामी हॉल पहुँचने पर जहाँ एक शानदार किस्म का इस्तकबाल हुआ, तो उसके बाद फिर हमने देखा कि चीनी सदर और सदर ममलिकत की मौजूदगी में मुफाहमतों की याददाश्तों पर साइन किए गए। साइंस टेक्नोलॉजी के शोबों में ताउन की याददाश्तों पर दस्तखत हुए। सनत, तिजारत और इक़्तिसादी शोबे में ताउन के फ़रोग़ के लिए भी याददाश्तों पर दस्तखत हुए हैं। और दोनों प्रेसिडेंट हैं, उनके दरमियान अजीम अवामी हॉल में मुलाकात जब हुई तो दो तरफ़ा अमूर पर तबादला ख्याल हुआ। इसकी क्या सिग्निफिकेंस है पाकिस्तान के लिए, इस पर हम बात करेंगे। जी डॉक्टर साहब। देख नाहिद, तो पाकिस्तान और अवामी जमहूरिया चीन के दरमियान जो हम आहंगी है और ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबों में ताउन है, वो तो एवरग्रीन है और ये होता रहेगा, आगे बढ़ता रहेगा। लेकिन ये जो सदर ममलिकत का ये दौरा है, ये बड़ा गैर मामूली है। यूँ समझ लीजिए, वो जो कहा जाता है ना कि तारीख़ के एक अहम मोड़ पे जाके ये दौरा हुआ है और इसकी बड़ी सिग्निफिकेंस है। वो क्या है? इसकी दो ख़ास बातें हैं। एक ये कि जो अमेरिका में तब्दीली आई है, उसके बाद दुनिया में तब्दीली का एक अमल शुरू हुआ है, सही, ये उसके आगाज़ पर दौरा है। और दूसरे ये कि जो पाकिस्तान और चीन के दरमियान एक बाहमी ताउन है, ओबोर और सी पैक के सिलसिले में, उसका दूसरा मरहला शुरू होने जा रहा है। जो इसका पहला मामला है जिसमें दुनिया तब्दील हो रही है, उसमें ये एक तो ये जो इक़्तिसादी मामलात शुरू कर दिए हैं अमरीकी सदर ने, उसके असरात हमारे ख़ित्ते तक भी पहुँच रहे हैं। बहुत सारी पाबंदियाँ दुनिया पे लगी हैं, हम पे भी आई। एक पहलू तो उसका ये है। दूसरा आप ये देखें कि जैसे ही अमेरिका में तब्दीली आई है, उसके बाद अफ़गानिस्तान में आपको एक तब्दीली दिखाई दी। एक वज़ीर ने, सीनियर मिनिस्टर हैं, उन्होंने अब्बास ज़ही साहब, उन्होंने ये कहा, और तो बच्चियों की तालीम के बारे में उन्होंने बड़ी दबंग तरीके से बात की। ऐसा होता नहीं है कोई तालिबान लीडर ऐसी बात कहे, और फिर उन्हें जलावतनी इख्तियार करनी पड़ी। ये भी बड़ी गैर मामूली बात है। और ये जो वाक़या है अफ़गानिस्तान में, ये किसी नई इब्तिदा की खबर देता है हमें कि वहाँ एक नई करवट बदल रहे हैं हालात।
صحیح۔ ایک پہلو اس کا یہ ہے، اور اگر یہ کروٹ بدلتے ہیں تو اس کے نتیجے میں جو تبدیلیاں رونما ہوں گی اس میں پاکستان اور چین دونوں غیر معمولی اہمیت رکھتے ہیں، ٹھیک ہے، اور اس سلسلے میں پاکستان اور چین کو تبادلہ خیال کر کے چیزوں کو ایک رخ پہ لانا ہے۔ اس کے علاوہ تبدیلیوں کا نیا سلسلہ ہے، طویل سلسلہ ہے، آپ کے پاس obviously ٹائم وہ کم ہے۔ بڑی ڈیٹیل میں بات کرنے کی ضرورت ہے، ڈیٹیل ڈسکشن چاہیے اس کے لیے۔ اقرار صاحب، آپ اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ کتنا اہم ہے یہ دورہ پاکستان کے لیے اور اوور آل جو اس وقت تبدیلیاں آ رہی ہیں اس کے بعد؟ بہت اہم ہے اور بہت امپریسو ہے، اور مجھے بہت خوشی ہوئی ہے دیکھ کے کہ چین کے صدر نے ہمارے صدر کو جس طرح ویلکم کیا ہے، اور جس ہائیسٹ لیول کے اوپر ان کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ انہیں دیا گیا ہے، ان کا استقبال کیا گیا ہے، استقبال کیا گیا ہے، یہ بہت وی مسٹ اپریشیٹ اپنا چائنا ایز اے کنٹری۔ جہاں تک بات ہے ریجن کی، جو بات ابھی چھیڑ دی ہے ڈاکٹر صاحب نے، میں اس کو لے کر آگے چلوں گا۔ آپ یہ دیکھیں کہ ریسنٹلی ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، امریکہ نے ایک آپ کہہ سکتے ہیں ایک بروکر کروائی ہے ایک ریلیشن شپ انڈیا اور افغانستان کا، افغان طالبان کا، اور ایک میٹنگ ہوئی ہے ان کی۔ یہ ساری وہ موومنٹس ہیں جو کہ بیسکلی چائنا کو کنٹین کرنے کے لیے ہیں، اور چائنا کو اس پورے ریجن میں اگر چائنا کو کوئی ایکسیس دینے والی کنٹری چائنا کے ساتھ ہمیشہ سے کھڑی ہے، جو اسے کہتے ہیں کہ ٹائم ٹیسٹڈ ہے، وہ ہے پاکستان۔ سو جیسے جیسے آپ یہ دیکھیں کہ انڈو پیسیفک میں اپنے کریکٹرز کلیئر ہوتے جا رہے ہیں، اسی طرح پاکستان اور چائنا کی ایک لازوال دوستی اور مزید مضبوط ہوتی جا رہی ہے۔ یہ اور آپ دیکھیں کہ سارا کا سارا جو یہ پچھلا سال میں جو جتنی بھی ٹیررزم ہوئی ہے، ٹارگٹس وہ تھے صرف اور صرف چائنیز، ان کے پروجیکٹس اور سی پیک کے پروجیکٹس، اور ڈیفینیٹلی وہ جو اپنا لانچ ہو رہی ہے اب ساری ٹیررزم وہ اکراس دا بارڈر افغانستان سے ہو رہی ہے۔ ٹھیک ہے، تو ان تمام چیزوں کو آپ ذہن میں رکھیں، چائنا اور پاکستان would become more closer and more powerful friends۔ ٹھیک ہے، بس 30 سیکنڈز ہیں صافی صاحب۔ جی یہ انتہائی اہم دورہ ہے۔ دیکھیں اس دورے میں پاکستان کی خواہش کیا ہے کہ انہیں تلاش ہے عالمی منڈیوں کی، اور پاکستان کی خوش قسمتی ہے کہ چین جیسا ڈیولپ اور دنیا کو لیڈ کرنے والا اقتصادی میدان میں ایک ملک پاکستان کا دیرینہ دوست ہے۔ اس دورے کے جو اہم پہلو ہے وہ یہی ہے کہ دیکھیں اعلیٰ سطح پہ ملاقاتیں ہوئی ہے، پاکستانی صدر کو اسٹیٹ لیول پہ انتہائی ہائی لیول پہ ریسیو کیا گیا ہے، صدر شی جی پنگ سے صدر زرداری صاحب کی ملاقاتیں ہوئی ہے۔ ایک طویل دورہ ہے، 5 روز اس میں مزید گزرنے والے ہیں۔ پاکستانی وزیر داخلہ کی ملاقاتیں اپنے ہم منصب سے ہوئی ہے، سی پیک فیز 2 پہ باتیں ہوں گی اور اس کے لیے مختلف حکمت عملی اختیار کی جائیں گی، اور جو چین کے جو سب سے بڑا کنسرن ہے ہیومن اور اکنامک سیکیورٹی کے حوالے سے صدر زرداری صاحب نے بہت تیزی سے کام کیا ہے، خصوصاً بلوچستان کے حالات پہ، اور اس حوالے سے کمپریہنسو پیکج کے ساتھ اور بات چیت کے لیے ایک اچھے ایجنڈے کے ساتھ وہ چین گئے ہیں۔ چین اور بیجنگ اور اسلام آباد نے اس دورے کے لیے طویل عرصے سے اس کے لیے ہوم ورک کیا ہے، تو ہم تو یہی توقع کر رہے ہیں کہ نہ صرف اقتصادی اور بائیلیٹرل اور اسٹریٹجک سطح پہ پاک چین کے تعلقات میں مزید اضافہ ہوگا، بلکہ جس طرح صدر زرداری صاحب خصوصی دعوت پہ صدر شی جی پنگ کے ونٹر گیمز کے افتتاحی تقریب میں جب شریک ہوں گے تو اس سے پیپل ٹو پیپل جو کنیکشنز ہیں وہ مزید سٹرانگ ہوں گے، اور بجا طور پر دوستوں نے کہا کہ عالمی سطح پر جو تبدیلیاں رونما ہو رہی ہے اس میں چین کی اور پاکستان کی دوستی کی اہمیت مزید واضح ہوئی ہے۔ ٹھیک ہے، اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت ختم ہو گیا ہے۔ میرے چاروں پینلسٹ جو پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود رہے، آپ چاروں کا شکریہ۔ ناظرین اب اگلے ہفتے آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔